वबरकातुहू। आज के दूसरे नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर और बरतानिया ने तालीम के शोबे में ताउन, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज को फरोग देने के लिए एक MOU पर दस्तखत किए हैं। वजीर माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली ने स्टॉकहोल्म में मुनाकिदा इजलास में कहा है कि माहौलियाती तरक्की कतर की प्रायोरिटीज में शामिल है। मॉस्को ने ऐलान किया है कि उसने मगरबी मुल्कों के हथियारों को ले जाने वाले यूक्रेन के एक जहाज को मार गिराया है। और भारत की रियासत उत्तर प्रदेश में एक फैक्ट्री में हुए केमिकल एक्सप्लोजन से कम 10 अफराद हलाक और 22 दूसरे जख्मी हो गए हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा न्यूज बुलेटिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर और बरतानिया ने तालीम के शोबे कतर की जानिब से वजीर बराए तरबियत, तालीम और आला तालीम मोहतरमा बुसैना बिनत अली अल जबर नईमी और बरतानिया की जानिब से वजीर तालीम और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जनाब नाज़िम अज़्ज़हावी ने मुफाहमत की इस याददाश्त यानी MOU पर दस्तखत किए हैं। दोहा में होने वाली मुलाकात के दौरान दोनों वजीरों ने तरबियत और तालीम के शोबों में आपसी ताउन को बढ़ाने के तरीकों पर बातचीत की। इस मौके पर मोहतरमा बुसैना बिनत अली अल जबर नईमी ने कहा कि इस MOU से न सिर्फ दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन में इजाफा होगा बल्कि दो तरफा तजर्बात के तबादले और बिलखुसूस तालीमी पॉलिसी के हवाले से बेहतरीन और इफेक्टिव तरीकों को जानने में मदद मिलेगी, जिनमें तालीम के मैदान में मददगार टेक्नोलॉजी, प्रोफेशनल एजुकेशन, आला तालीमी इदारों और स्कूलों में क्वालिटी और मैयार और माजूर बच्चों की तालीमी ज़रूरियात वगैरह जैसे सभी पहलू शामिल हैं। वजीर माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली शेख डॉक्टर फालिह बिन नासिर बिन अहमद बिन अली आल सानी ने स्वीडन के दारुल हुकूमत में बाजिल, रोटरडैम और स्टॉकहोल्म मुआहिदों के फरीकों की कॉन्फ्रेंस के एक आला सतही इजलास में शिरकत की, जिसके दौरान उन्होंने कहा कि कतर ने माहौलियाती तरक्की को अपनी प्रायोरिटीज में सर फहरिस्त रखा हुआ है। उन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज और एनवायरनमेंट के हवाले से दरपेश चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए इंटरनेशनल पार्टनरशिप जरूरी और अहम है। इजलास की साइड लाइन पर वजीर बराए माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली शेख डॉक्टर फालिह बिन नासिर आल सानी ने स्वीडन की वजारत खारजा में मशरक़ वस्ता के शोबे के सरबराह जनाब मैग्नूस हेलग्रीन, स्टेट सेक्रेटरी और वजीर तिजारत जनाब क्रिस्टर नेल्सन और स्वीडन में साइप्रस के सफीर जनाब सोलन सावा के साथ अलग अलग मुलाकात की, जिसके दौरान एनवायरनमेंट के शोबे में आपसी ताउन और पार्टनरशिप पर बातचीत की गई। कतर की वजारत सेहत ने QCIC कतर कैंसर इंफॉर्मेशन सेंटर का ई पोर्टल लॉन्च किया है, जहां इस हवाले से तमाम मालूमात जमा कर दी गई हैं। इस सेंटर के क़याम का मकसद इंफॉर्मेशन को एक जगह जमा करना और तमाम मुताल्लिका इदारों और अफराद को आपस में जोड़ना है। तकरीब से खिताब करते हुए वजारत सेहत में पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद बिन हमद आल सानी ने कहा कि कतर सोसाइटी की सेहत को बेहतर बनाने और कतर के कौमी विजन 2030 के अहदाफ और गोल्स को अचीव करने के लिए हेल्थ सेक्टर को इंतहाई अहमियत देता है। फीफा वर्ल्ड कप कतर 2022 के प्रमोशनल प्रोग्राम के ज़िम्न में आज सुप्रीम कमेटी फॉर लेगेसी एंड डिलीवरी ने ट्यूनिस में फुटबॉल शायकीन के रहनुमाओं के एक वफ्द के लिए एजुकेशन सिटी स्टेडियम के मुतालिक एक खुसूसी तकरीब का एहतमाम किया। इस प्रोग्राम के तहत दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के फुटबॉल फैंस को कतर वर्ल्ड कप 2022 के लिए तामीर किए गए स्टेडियम और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर और इंतजामात से वाकिफ करवाया जा रहा है। कुवैत में आज सुबह ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। तफसीलात के मुताबिक कुवैत के दारुल हुकूमत के जुनूब में वाक़े अल अहमदी नामी इलाके के जुनूब मगरिब में ज़लज़ला आया, जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5 डिग्री रिकॉर्ड की गई। अलबत्ता किसी भी तरह का जानी या मादी नुकसान नहीं हुआ। मकबूजा फ़लस्तीन से आने वाली खबरों के मुताबिक काबिज़ इसराइली फ़ौज ने आज गज़ा पट्टी के साहिलों के करीब से 2 माही गिरों यानी फिशरमैन को गिरफ्तार कर लिया
اور ان کی کشتیاں ضبط کر لیں۔ دوسری جانب مغربی کنارے کے شہر بیت لحم میں غاصب اسرائیلی دستوں نے متعدد فلسطینی شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ فلسطین کے صدر کے دفتر سے جاری کیے گئے ایک بیان میں اسرائیل کی جانب سے حالیہ کشیدگی کی مذمت کی گئی ہے۔ قطر نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ مسئلہ فلسطین اور فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی حصولیابی کی حمایت کرتا ہے۔ قطر نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ غزہ کے عام شہریوں پر اور مسجد اقصی میں اسرائیل کی زیادتیوں کو روکنے کے لیے فوراً حرکت میں آئے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ اس نے یوکرین کے کارگو جہاز کو مار گرایا ہے۔ روس کا دعویٰ ہے کہ اس جہاز پر مغربی ملکوں کا اسلحہ لدا ہوا تھا۔ ادھر لوگانسک کے یوکرینی گورنر سرگئی گائیدائی نے اعلان کیا ہے کہ یوکرین کی فوج نے سیورو دونیتسک نامی شہر کی جانب روس کی پیش قدمی کو روک دیا ہے۔ دوسری جانب یوکرین کے صدر جناب ولودیمیر زیلنسکی نے اس یقین کا اظہار کیا ہے کہ ان کا ملک روس پر فتح حاصل کر لے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے مشرقی حصے میں مشکل صورتحال ہے۔ یورپی یونین میں سیکیورٹی اور خارجہ پالیسی کے سربراہ جناب جوزیف بوریل نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے کو دوبارہ زندہ کرنے کے متعلق کسی معاہدے کا امکان کم ہوتا جا رہا ہے۔ مسٹر جوزیف نے کہا کہ انہوں نے ایران کے وزیر خارجہ جناب امیر حسین عبداللہیان کے ساتھ دوبارہ بات چیت کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بہرحال اب بھی مزید کوشش کی گنجائش باقی ہے۔ اور بھارت کی ریاست اتر پردیش کے شہر ہاپوڑ میں ایک فیکٹری میں ہونے والے دھماکے میں کم از کم 10 افراد ہلاک اور دیگر 22 زخمی ہو گئے ہیں۔ دھماکے والی جگہ دارالحکومت نئی دہلی سے تقریباً 60 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ مقامی پولیس نے کہا کہ فیکٹری کا رجسٹریشن الیکٹرانکس بنانے کے لیے کیا گیا تھا، البتہ اس بات کی تحقیقات کی جا رہی ہے کہ یہاں کس قسم کا کیمیکل استعمال کیا جا رہا تھا۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر اور برطانیہ نے تعلیم کے شعبے میں تعاون اور میوچل انڈرسٹینڈنگ اور نالج کو فروغ دینے کے لیے ایک MOU پر دستخط کیے ہیں۔ وزیر ماحولیات اور ماحولیاتی تبدیلی نے اسٹاک ہوم میں منعقدہ اجلاس میں کہا ہے کہ ماحولیاتی ترقی قطر کی پرائرٹیز میں شامل ہے۔ ماسکو نے اعلان کیا ہے کہ اس نے مغربی ملکوں کے ہتھیاروں کو لانے والے یوکرین کے کارگو جہاز کو مار گرایا ہے۔ دوسری جانب یوکرین روس جنگ کی وجہ سے گیہوں کی قیمتوں میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے۔ اور بھارت کی ریاست اتر پردیش میں ایک فیکٹری میں ہوئے کیمیکل دھماکے میں کم از کم 10 افراد ہلاک اور 22 دوسرے زخمی ہو گئے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا تفصیلی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون ہشام البلوچی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔